अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है भाई? ठीक ठाक हैं, मज़े में हैं? मैं भी अल्लाह का करम है बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और किस क्लास में हैं हम लोग अभी? उर्दू की क्लास में। जी जनाब। और उर्दू की पिछली क्लास में हमने क्या काम किया था? हमने एक नया सबक शुरू किया है। जी हाँ, उस सबक का नाम क्या है? सिकंदरिया लाइब्रेरी। मैंने आपको वो सबक बहुत ही अच्छे से अंदाज से पढ़ के पूरा सुनाया था। पता है आपको, जब मैंने ये सबक पढ़ा ना, मुझे ऐसा लगा कि मुझे बहुत सारी मालूमात मिली है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है भाई ये, हमें तो इन चीज़ों के बारे में पता ही नहीं था। आपने इससे पहले कभी सुना था इस लाइब्रेरी के बारे में? मैंने तो इससे पहले नहीं सुना था। जब मैंने ये पढ़ा तो मुझे पता चला कि अच्छा, ऐसी कोई इतनी बड़ी, इतनी वसी व अरीज़ कोई ऐसी सिकंदरिया लाइब्रेरी भी मौजूद थी। और क्या क्या हुआ था इस लाइब्रेरी के साथ, कितनी किताबें थीं, कैसे इसे जलाया गया, क्या हुआ, मुझे तो ये चीज़ें पहले पता ही नहीं थी। है ना मज़ेदार सबक? अच्छा, आज हमने पता है क्या करना है? आज हमने इसी सबक से इसका कुछ हिस्सा हम पढ़ाई करेंगे, मतलब रीडिंग करेंगे। आप साथ रीडिंग करेंगे? मुझे पता है आप सब बहुत अच्छे हैं भाई रीडिंग में, लेकिन मेरा भी दिल कर रहा है कि हम रीडिंग की प्रैक्टिस कर लें इस सबक से थोड़ी सी। तो रीडिंग का तरीका क्या होगा? रीडिंग का तरीका ये होगा कि मैं पढ़ूंगी, आप अपनी बुक ओपन करेंगे, अपनी बुक पे, अपने पेज पे आप जो है फिंगर रखेंगे और मेरे साथ साथ आप भी रीड करते जाएंगे, ठीक है? ताकि हम रीडिंग और अच्छी और अच्छी और अच्छी कर सकें अपनी, ठीक है ना? तो चलें फिर हम आज पढ़ाई शुरू करते हैं। आप अपनी बुक ओपन कर लीजिए, जल्दी से पेज नंबर 17 निकाल लीजिए। जी, आपने देखा आपके इस पेज पे क्या है? जी, हमारा सबक नंबर 4, जिसका नाम है सिकंदरिया लाइब्रेरी। फिर बोलिए, आपके सबक का क्या नाम है? सिकंदरिया लाइब्रेरी, ठीक है? सिकंदरिया लाइब्रेरी। जी, अब चलें, अपनी फिंगर रखते जाइए, मेरे साथ साथ रीड कीजिए। दानिश्वर का कहना है कि किताब पढ़ने का जो मज़ा लाइब्रेरी में है वो कहीं और नहीं, मगर कंप्यूटर के इस दौर में लाइब्रेरी की अहमियत रोज़ बरोज़ कम होती जा रही है। दर हकीकत माजी में बड़े बड़े स्कॉलर्स ने लाइब्रेरियों में बैठ कर ही बेशुमार किताबों के तर्जुमे किए और तहकीकात की थीं, जिनके नतीजे में वो ऐसे मशहूर स्कॉलर्स बने कि आज तक लोगों की पसंदीदा शख्सियत हैं। पढ़ रहे हैं साथ साथ आप? शाबाश। चलें आगे पढ़ें अब मेरे साथ। आज हम आपको दुनिया की कदीम तरीन लाइब्रेरियों में से एक लाइब्रेरी के बारे में बताते हैं। इसका नाम सिकंदरिया लाइब्रेरी है। ये लाइब्रेरी 3री सदी क़ब्ले मसीह में मिस्र के शहर सिकंदरिया में तामीर करवाई गई। अच्छा, पढ़ रहे हैं ना साथ? मिस मत कीजिएगा, साथ साथ पढ़ते जाइएगा। इसका ख्वाब सिकंदर आज़म ने देखा था। ये ख्याल उसे मगरबी दरसगाहों को देख कर आया और उसने सोचा कि एक ऐसी लाइब्रेरी होनी चाहिए जहाँ नायाब तरीन किताबों का ज़ख़ीरा हो। उसने वो लाइब्रेरी सिकंदरिया में बनाने का सोचा, मगर वो अपना ख्वाब पूरा
ہوتا ہوا نہ دیکھ سکا کیونکہ اس کا بہت جلد انتقال ہو گیا اور اس کا یہ خواب پلوٹمی اول نے پورا کرنے کی کوشش کی اور ویسی ہی لائبریری بنائی جس کا خواب سکندر اعظم نے دیکھا تھا۔ کیسی ہو رہی ہے بھائی ریڈنگ؟ اچھی ہو رہی ہے؟ ساتھ ساتھ پڑھ رہے ہیں؟ ویری گڈ، شاباش۔ چلیے پھر آگے پڑھیں آپ میرے ساتھ۔ اسکندریہ لائبریری اندر سے جس قدر شاندار تھی باہر سے بھی اسی قدر دیدہ زیب تھی۔ یہ ایک ایسی عمارت سے جڑی ہوئی تھی جہاں اسکالرز بیٹھ کر تحقیقات کرتے تھے۔ اس حصے کو میوزیم آف اسکندریہ کہا جاتا تھا۔ تو دوسری جانب یہ عمارت ایک مندر سے جڑی ہوئی تھی جسے سراپیم مندر کہا جاتا تھا۔ اسکندریہ لائبریری بے حد وسیع تھی۔ اس کی وسعت کے پیش نظر اس کو مختلف حصوں میں تقسیم کیا گیا تھا۔ اس میں 13 لیکچر ہالز، ایک ڈرائنگ روم، ملاقات کے کمرے اور پڑھنے کے کمرے تھے۔ اس کے ہال میں بڑے بڑے شیلف تھے جن میں پیپرز، اسکرولز یعنی پرانے زمانے کے بڑے بڑے لپٹے ہوئے کاغذ رکھے ہوئے تھے۔ ان اسکرولز میں مشہور ادیبوں کی تحریریں موجود تھیں۔ یہاں بیش بہا کتابوں کا خزانہ تھا اور ان کا زیادہ تر ترجمہ یونانی زبان میں موجود تھا۔ یہاں سائنس کے مختلف شعبہ جات پر بھی کتابیں تھیں۔ جی جناب، تو کیسی ہوئی پڑھائی بھائی؟ اچھی ریڈنگ کی میرے ساتھ۔ اب آگے ریڈنگ تو آپ خود بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اب آپ پتہ ایک کام اور کیا کریں کہ جو حصہ ہم نے آج پڑھا ہے اس میں سے کچھ ورڈز میں آپ کو انڈر لائن کرواتی ہوں۔ ان ورڈز کی، ان الفاظ کی آپ لکھنے کی مشق بہت اچھے سے کریں گے۔ تو چلیں انڈر لائن کریں لائبریری، کر لیا لائبریری، پھر کریں اسکالرز، اس کے بعد شخصیت، پھر آپ کریں سکندر اعظم کو انڈر لائن کریں، پھر آپ کریں مغربی درسگاہوں، ٹھیک ہے؟ اچھا، پھر آپ انڈر لائن کر لیں دیدہ زیب، اس کے بعد انڈر لائن کریں تحقیقات، پھر انڈر لائن کریں وسعت، اچھا، پھر آپ انڈر لائن کر لیں ادیبوں، سب نے کر لیا انڈر لائن؟ ویری گڈ جی۔ تو اب آپ نے پتہ ہے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے ایک تو پڑھائی کی مشق اور کرنی ہے، ٹھیک ہے نا؟ بہت بہترین طریقے سے سبق کو ریڈ کرنا ہے، پریکٹس کرنی ہے۔ اس کے بعد جو میں نے ورڈز انڈر لائن کروائے ہیں انہیں آپ لکھنے کی مشق کریں گے، بہت خوشخط طریقے سے اپنی کاپیز میں لکھیے گا، ٹھیک؟ اور پھر ایک وائس ریکارڈنگ بھیجیے گا ریڈنگ کی اپنی ٹیچر کو کہ آپ نے کیسا ریڈ کیا، اور پھر جو آپ نے خوشخط طریقے سے لکھا ہے اس کی تصویر بھی سینڈ کر دیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔